अस्सलामु अलैकुम। यूट्यूब चैनल कुरान और हदीस की अनमोल बातों की तरफ से तैयार की गई इस खास वजाहती पेशकश में आप सबका खुशामदीद। ज़रा एक लम्हे के लिए सोचें, रोज़ाना स्क्रीन पर स्क्रॉल करते हुए जो बेशुमार खुशियाँ और कामयाबियाँ हम देखते हैं, क्या वो वाकई महज खुशी का इजहार है, या फिर वो खामोशी से हमारे और आपके अंदर एक ऐसा एहसास महरूमी और हसद पैदा कर रही हैं जिसका हमें अंदाज़ा भी नहीं। आज हम इसी फिक्रअंगेज मौजू की गहराई में उतरेंगे। रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम सब क्या देखते हैं? महंगे तरीन रेस्टोरेंट्स के शानदार खाने, नई चमचमाती गाड़ियों की वीडियोस या पुरतहीश छुट्टियों की दिलकश तस्वीर। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि पोस्ट करने वाला बस अपनी खुशी बांट रहा है, लेकिन उसकी एक दूसरी और तल्ख हकीकत भी है। उन्हीं तस्वीर और वीडियोस को देखने वाले उन हज़ारों अफराद के बारे में सोचें जो शायद उस वक्त भूखे हों या जिनके सर पर अपनी कोई छत तक ना हो। सोशल मीडिया पर अपनी नेमतों की इस तरह अंधाधुंध नुमाइश करना अब एक नशा बन चुका है, एक ऐसा जहरीला नशा जो बज़ाहिर तो बेज़रर लगता है, लेकिन खामोशी से देखने वालों के दिलों में एहसास महरूमी का जहर घोल देता है। हम सोचते हैं कि हम खुशी बांट रहे हैं, लेकिन दरहकीकत हम नादानिस्ता तौर पर हसद और मायूसी के बीज बो रहे होते हैं। इस बात को ज़रा एक आम सी मिसाल से समझते हैं। फ़र्ज़ करें दो किरदार हैं, हिना और सना। हिना की शादी की सालगिरह थी, शौहर ने उसे एक बेहद शानदार और महंगा तोहफा दिया। हिना ने फ़ौरन एक खूबसूरत सा फ़िल्टर लगाया और तस्वीर अपलोड कर दी। बस एक क्लिक की बात थी, है ना? अब तस्वीर का दूसरा रुख देखें। सना के शौहर की नौकरी हाल ही में चली गई है और उनके घर में शदीद माली परेशानी चल रही है। जब सना के सामने वो तस्वीर आई तो सोचिए उसके दिल पर क्या गुजरी होगी। उसके अंदर अपनी जिंदगी से बेजारी और शिकवे ने जन्म लिया। हिना को तो शायद चंद सौ लाइक्स और कमेंट्स मिल गए, लेकिन उस एक पोस्ट ने सना के हंसते बसते घर में नाउमीदी और नाशुक्री की एक बहुत ऊंची दीवार खड़ी कर दी। और यहीं पर एक बहुत ही चुभने वाला सवाल पैदा होता है, क्या ये दिखावा वाकई ज़रूरी था? ज़रा दिल पर हाथ रख कर सोचें। क्या मैं इस चंद सौ लाइक्स, कुछ हार्ट इमोजीज और वाह समेटने की ये वक्ती खुशी इस जज्बाती नुकसान से ज़्यादा कीमती है जो हमने दूसरों को पहुंचा दिया? यकीन माने, ये एक ऐसा सवाल है जो हम सबको कुछ भी पोस्ट करने से पहले खुद से ज़रूर पूछना चाहिए। तो चलिए अपनी इस पेशकश के पहले हिस्से की तरफ बढ़ते हैं, इस्लामी तालीमात और नज़र-ए-बद की हकीकत। दीन इस्लाम हमें हर मामले में एक बेहतरीन तवाज़ुन सिखाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक इंतहाई वाज़ेह और संजीदा हदीस मुबारका है, नज़र बद हक है। यानी कोई तोहम परस्ती या पुराने वक्तों की बातें नहीं हैं, बल्कि ये एक अटल हकीकत है। जब हम अपनी नेमतों की बिला वजह हर वक्त नुमाइश करते हैं तो हम दरअसल खुद को, अपने बच्चों को और अपनी खुशियों को दूसरों की हासिदाना नज़रों के सामने पेश कर देते हैं। दिखावे की ये बीमारी हमें बहुत आसानी से नज़र बद का शिकार बना देती है, जिसके नुकसानात इतने गहरे हो सकते हैं जिनका हम शायद तस्वुर भी नहीं कर सकते। अब यहाँ एक बारीक सा फ़र्क समझना बहुत ज़रूरी है। तहदीस नेमत, यानी अगर आपको अल्लाह ने कोई नेमत दी है और आप सच्चे दिल से उसका शुक्र अदा कर रहे हैं तो ये बिल्कुल जायज़ है। लेकिन अगर इसी नेमत को दिखाने का मकसद दूसरों को नीचा दिखाना, उनमें एहसास कमतरी पैदा करना या मुआशरे में अपनी झूठी बर्तरी साबित करना हो, तो याद रखें, ये शुक्र नहीं है, ये खालिस तकब्बुर है। और तकब्बुर एक ऐसी दीमक है जो इंसान के सारे नेक आमाल को अंदर से चाटकर खोखला कर देती है। और इस मामले में एक और बहुत बड़ी हकीकत है जिसे हम अक्सर डिजिटल दुनिया की चकाचौंध में भूल जाते हैं। अल्लाह ताला ने हमें जो कुछ भी अता किया है, चाहे वो माल हो, सेहत हो या कोई भी खुशी, रोज़े क़यामत इस एक एक नेमत का हिसाब देना होगा। हमसे पूछा जाएगा कि इन नेमतों का इस्तेमाल कैसे किया गया। क्या हमने आजिज़ी इख्तियार की या इन नेमतों को दूसरों की दिलाज़ारी और तकलीफ़ का हथियार बना लिया? अगर हम खुशी बांटने और दिखावा करने के इस फ़र्क को ज़रा मंतिकी अंदाज में देखें तो बात बहुत साफ हो जाती है। नीयत क्या है? खुशी बांटने में आप दूसरों को इंस्पायर करना चाहते हैं, जबकि दिखावे का इकलौता मकसद अपनी बर्तरी साबित करना होता है। अंदाज को देखें तो एक में सादगी और आजिज़ी है, दूसरे में गुरूर और खुली नुमाइश, और इसका असर तो बिल्कुल ही उलट होता है। सच्ची खुशी देखकर देखने वाला दिल से माशाअल्लाह कहता है, जबकि दिखावे के नतीजे में देखने वाले के दिल में शदीद एहसास महरूमी और कड़न पैदा होती है। अब हम आते हैं इस पेशकश के दूसरे हिस्से की जानिब, नफ्सियाती असरात और एहसास महरूमी।
ماڈرن سائیکالوجی یعنی جدید نفسیات میں ایک اصطلاح استعمال ہوتی ہے جسے سوشل کمپیریزن تھیوری کہتے ہیں۔ اس کا مطلب ہے کہ انسان فطرتاً اپنا موازنہ دوسروں سے کرتا ہے، مگر آج کے دور میں مسئلہ یہ ہے کہ ہم دوسروں کی چمکتی دمکتی، فلٹر شدہ، بہترین ہائی لائٹ ریل کو دیکھتے ہیں اور اس کا موازنہ اپنی عام روزمرہ کی مشکلات سے بھری پردے کے پیچھے کی زندگی سے کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ یہ موازنت سراسر غیر منصفانہ ہے، اور یہی وہ چیز ہے جو اندر ہی اندر انسان کو کھوکھلا کر دیتی ہے۔ اور اسی غلط موازنے سے ایک بہت خطرناک کیفیت جنم لیتی ہے جسے آج کل فومو یا کچھ چھوٹ جانے کا خوف کہا جاتا ہے۔ جب اسکرین پر ہر طرف لوگ ہنستے، مسکراتے، گھومتے پھرتے نظر آتے ہیں تو ذہن میں یہ شدید بے چینی پیدا ہوتی ہے کہ بس باقی سب کی زندگی پرفیکٹ ہے اور شاید ہم ہی اس دوڑ میں بہت پیچھے رہ گئے ہیں۔ یہ مسلسل ڈیجیٹل موازنہ دیکھنے والوں میں ڈپریشن، اینزائٹی اور شدید ناامیدی پیدا کرنے کا ایک بہت بڑا سبب ہے۔ لیکن ٹھہریے، نقصان صرف دیکھنے والوں کا نہیں ہو رہا۔ ذرا اس انسان کے بارے میں سوچیں جو یہ سارا دکھاوا کر رہا ہے۔ وہ شخص دراصل دوسروں کی توجہ اور داد کا غلام بن چکا ہوتا ہے۔ اسے ہر وقت، ہر پوسٹ پر دوسروں کی ویلیڈیشن یا منظوری چاہیے ہوتی ہے، اور اگر کبھی کسی پوسٹ پر توقع کے مطابق لائکس یا کامنٹس نہ آئیں تو وہ خود بھی شدید ذہنی دباؤ اور اداسی کا شکار ہو جاتا ہے۔ یعنی یہ ایک ایسا خوبصورت دکھنے والا جال ہے جس میں شکاری اور شکار دونوں ہی پھنسے ہوئے ہیں۔ تو پھر اس دلدل سے نکلنے کا راستہ کیا ہے؟ چلتے ہیں تیسرے حصے کی طرف، عملی حل، شکر گزاری اور سادگی۔ یہ 4 اصول اگر ہم اپنا لیں تو زندگی بہت پرسکون ہو سکتی ہے۔ پہلا، کچھ بھی پوسٹ کرنے سے پہلے بس چند سیکنڈ کے لیے رکیں اور اپنی نیت چیک کریں، خود سے پوچھیں یہ میں کیوں لگا رہا ہوں۔ دوسرا، اپنی نجی زندگی کو نجی ہی رکھیں۔ ہر کھایا ہوا نوالا اور ہر خریدی ہوئی چیز پوری دنیا کو دکھانے کے لیے نہیں ہوتی، کچھ لمحات صرف اپنوں کے لیے ہونے چاہیے۔ تیسرا، احساس ذمہ داری۔ اللہ نے نوازا ہے تو غریبوں اور محروموں کا احساس کریں، ایسی نمائش سے بچیں جو ان کے دل توڑ دے۔ اور چوتھا، ہمیشہ شکر گزاری کا رویہ اپنائیں۔ کسی کی خوشی دیکھیں تو دل سے ماشاءاللہ کہیں تاکہ حسد کا بیج وہیں ختم ہو جائے۔ یہاں آپ کے لیے ایک بہت ہی دلچسپ چیلنج ہے، ایک تجربہ کر کے دیکھیں۔ اگلی بار جب آپ کو کوئی ایسی خوشی یا نعمت ملے جسے فوراً سوشل میڈیا پر شیئر کرنے کے لیے آپ کا دل بے چین ہو رہا ہو تو ذرا رک جائیں، اسے پوسٹ نہ کریں، اسے صرف اپنے اور اپنے رب کے درمیان یا اپنے خاص پیاروں تک محدود رکھیں۔ پھر محسوس کریں کہ اس خاموشی اور رازداری سے آپ کو کیسا اندرونی سکون اور تحفظ ملتا ہے۔ یہ آزادی کا احساس آپ کو حیران کر دے گا۔ کیا کبھی ایسا ہوا ہے کہ سوشل میڈیا پر کسی کی پوسٹ دیکھ کر آپ کو اپنی زندگی ادھوری لگنے لگی ہو؟ اس سوال پر ضرور غور کیجیے گا اور اپنا جواب نیچے کامنٹس میں ہم سے شیئر کریں۔ اگر آپ کو یوٹیوب چینل قرآن و حدیث کی انمول باتوں کی یہ وضاحتی پیشکش پسند آئی ہے تو اسے ابھی سبسکرائب کریں اور اس پیغام کو اپنے دوستوں اور اہل خانہ تک ضرور پہنچائیں تاکہ ہم مل کر اس معاشرے میں دکھاوے کے بجائے سادگی کو رواج دے سکیں۔ سوشل میڈیا کا یہ دکھاوا تو ایک ایسی بیماری ہے جو ہمارے اور آپ کے جذبات کو ٹھیس پہنچاتی ہے، لیکن ذرا سوچئے، جس ڈیجیٹل دنیا کے دروازے پر ہم اتنا اندھا اعتماد کرتے ہیں، اگر وہ دروازہ اچانک دراڑوں سے بھر کر ٹوٹ جائے تو کیا ہوگا؟ ہمارا وہ آن لائن تحفظ ایک جھٹکے میں بکھر سکتا ہے جسے ہم بہت محفوظ سمجھتے ہیں۔ اور اسی لیے ہماری اگلی پیشکش کا موضوع ایک ایسی ڈیجیٹل بیماری ہے جو براہ راست ہماری جیب اور ہمارے ایمان دونوں پر حملہ کرتی ہے۔ ہم بات کریں گے آن لائن فراڈ اور جھوٹے اشتہارات کی، اور جانیں گے کہ ڈیجیٹل دھوکہ دہی کا گناہ اصل میں کتنا سنگین ہے۔ اس اہم اور ہوش ربا موضوع کو سمجھنے کے لیے ہماری اگلی پیشکش ضرور دیکھیے گا۔ تب تک کے لیے اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔